बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो उस वक्त तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज शुरू नहीं हुआ। उसकी वजह यह है कि अली अमीन गंडापुर समेत बाकी सब लोग आएंगे और 2 बजे एहतजाज का टाइम है। अली अमीन गंडापुर का काफिला भी रवाना नहीं हुआ पेशावर के टोल प्लाजा से, और मैंने आपको बताया था कि आज लाहौर वाली सूरत हाल नहीं है क्योंकि लंबा चौड़ा टाइम लगेगा। लेकिन अभी एहतजाज शुरू नहीं हुआ और उस एहतजाज के शुरू होने से पहले ही अमली तौर पे कड़ाका निकल गया। कैसे? देखिए, हुकूमतों का काम यह होता है कि जब अपोजिशन एहतजाज करती है, जैसे हम शुरू में सुनते थे कि पहिया जाम हड़ताल होती थी या शटर डाउन हड़ताल होती थी, तो हुकूमतें क्या करती थी कि जोर जबरदस्ती की बुनियाद के ऊपर भी लोगों के कारोबार खुलवाती थी, ट्रांसपोर्ट चलवाती थी, और उनका तासुर ये होता था कि देखे जनाब, हमने आज कारोबार खुला हुआ है, पीटीवी पे दिखाया जाता था और दिखाया जाता था कि ट्रांसपोर्ट चल रही है। लेकिन इस हुकूमत के और इस हुकूमत के जो एडवाइजर्स हैं उनको शाबाश देनी चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज तो शुरू होगा 2 बजे, होगा नहीं होगा, क्या उनके पास प्लान है वो तो चले मैं आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले इल्ला माशाअल्लाह इस वक्त जो है वो रावलपिंडी शहर को सील कर दिया गया है। अमली तौर पे शहर में कर्फ्यू नाफिज है। मिसाल के तौर के ऊपर कैसे? उसके दाखिली और जो खारजी रास्ते हैं उनको मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया है। रेंजर्स रात से डिप्लॉयड है, मैंने आपको बता दिया था। सदर तक फैजाबाद जो मेट्रो बस सर्विस है वो ता हुक्म सानी मुअत्तल कर दी गई है, और इस वक्त पूरे का पूरा शहर जो है वो कंटेनर्स में घिरा हुआ है। मिसाल के तौर के ऊपर इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे खन्ना पुल से कंटेनर्स की दीवार खड़ी करके बंद कर दिया गया है, और मरकजी शाहरा जो है वो इस तरीके से बंद हो गई है। उससे आगे की अगर बात करें तो शहर के जो दीगर इलाके हैं, अडियाला जेल, इवन खौफ है कि आज कहीं ऐसा ना हो कि एहतजाज हो रहा हो और उस एहतजाज को लीड करते हुए ये सारे का सारा जो मजमा है जिसको अली अमीन गंडापुर करेंगे, ये अडियाला जेल ना चले जाए। एक खदशा खौफ कहीं ना कहीं ये भी है, तो अडियाला जेल जाने वाले रास्ते भी बंद कर दिए गए, नंबर 1, और रेंजर्स तैनात करने की वजह भी जो यही है। और उधर टेक्सला में जो जीटी रोड है उसको मुकम्मल तौर पे ब्लॉक कर दिया गया है, और ये एक ओवरऑल जो मंजर है वो हमें दिखाई दे रहा है। और लियाकत बाग जाने वाले तो रास्ते वैसे ही बंद है, और लियाकत बाग रात से ही पुलिस नफरी जो है वो तैनात है वहां पे। इवन जो कवरेज करने वाले हमारे सहाफी दोस्त हैं उनको रात को रोका गया। मखदूम साहब वहां पे थे और मखदूम साहब को भी पहले थोड़ी देर के लिए हिरासत में लिया गया, फिर छोड़ दिया गया। इसी तरीके से जो 3 की टीम है जिसमें राय साकिब भी हमें दिखाई दे रहे थे, उनको भी रोका गया। तो ये रात से एक मंजर हमें वहां पे दिखाई दे रहा है। अब ये जब हो रहा है तो क्या तहरीक इंसाफ डर गई है, बैठ गई है, या एहतजाज नहीं कर रही? मैं आपको कुछ खबरें देता हूं, आप उससे अंदाजा लगा लीजिएगा। मैं लाहौर की आपको खबर देता हूं। लाहौर के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहले से ये पता था कि ये होना है, और उनको कहा गया था कि जो रहनुमा है और कारकुनान वो अलग अलग गाड़ियों के अंदर रावलपिंडी शहर के अंदर पहुंचे और अपनी शनाख्त इस दौरान बिल्कुल भी जाहिर ना करें, और एहतजाज होगा। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं। जब जनरल मुशर्रफ का मार्शल लॉ था और वकला तहरीक चल रही थी तो जाहिर है लोगों को इजाजत नहीं थी, तो उसकी कामयाबी क्या होती थी? कामयाबी ये होती थी कि क़यादत कुछ आधे रास्ते में होती थी, कुछ लाहौर में इमरान खान की जिम्मेदारी थी, आप पिंडी में होंगे, तो वो अचानक कहीं से निकलते थे और निकल के वो अचानक खिताब करते हैं और सब कुछ होता है। ये मंजर है, और आज भी वैसा ही होगा। मैं उसका प्लान बताता हूं। अगर लाहौर वालों ने ये किया है तो आज रावलपिंडी शहर के अंदर जो प्लान बी है वो मैं आपको बता देता हूं तहरीक इंसाफ का कि इन्होंने करना क्या है। उससे पहले अभी जो शहराम तरकई है उनका काफिला जो है वो रावलपिंडी के लिए रवाना हो गया है, एक बड़ा काफिला है। उसी तरीके से जो दीगर वुज़रा हैं उनके काफिले भी रवाना हो रहे हैं। उमर अयूब का जो काफिला है वो हरीपुर से रावलपिंडी के लिए रवाना हो चुका है, और पेशावर जो मोटरवे टोल प्लाजा है जहां पे अली अमीन गंडापुर ने क़यादत करनी है, वहां पे तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त जमा है। एक रियासत 2 दस्तूर नामंजूर और रहनुमाओं के हवाले से जो नारेबाजी है वो की जा रही है। अब से थोड़ी देर पहले पंजाब हुकूमत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। हज़मा बुखारी जो है वो DGPR के अंदर गुफ्तगू कर रही थी, और उन्होंने ये कहा कि जी इनको इजाजत नहीं है, और इजाजत न मिलने के हवाले से उनका जी अगर तो आप कानून को हाथ में लेने की कोशिश करेंगे तो फिर आपसे आहनी हाथों से निपटा जाएगा, और रेंजर्स भी डिप्लॉयड है, इस किस्म की उन्होंने बातें की।
پھر میں نے ان کے سامنے یہ سوال رکھا کہ علی امین گنڈا پور کے اوپر چونکہ لاہور میں بھی مقدمات درج کیے ہوئے آپ نے اور آپ کہہ رہے ہیں اجازت نہیں ہے، تو آج لیڈ تو احتجاج کو وہی کریں گے، تو کیا آپ ان کو گرفتار کریں گے؟ تو انہوں نے سوال کا جواب نہیں دیا، یعنی ان کا قانون اپنا وہ راستہ جو لے گا۔ پھر ایک اور صحافی نے جب یہی سوال دہرایا میرے والا، تو انہوں نے کہا کہ اگر میرے بس میں ہو، یعنی اس کا مطلب ہے کہ ابھی کوئی شاید اس قسم کا فیصلہ نہیں ہوا، لیکن ہاں ایک بات انہوں نے آج ضرور کی علی امین گنڈا پور کے حوالے سے، اور ان کا جی علی امین گنڈا پور بے شرم انسان ہے۔ میرا خیال ہے کہ ایک صوبے کی جو وزیر اطلاعات ہے ان کے دوسرے صوبے کے بارے میں چیف منسٹر، اس سے کوئی بہتری نہیں آئے گی، تلخی مزید بڑھے گی، تو ان لفظوں سے اوائڈ کیا جا سکتا ہے اس ٹیمپریچر کو بہتر کرنے کے لیے، سیاسی کشیدگی کو بہتر کرنے کے لیے، اور اوورآل جو حالات ہیں ان کو بہتر کرنے کے لیے، لیکن ظاہر ہے سیاستدانوں کے کچھ اپنے معاملات بھی ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں پلان بی کے اوپر کہ اگر یہ سارے کا سارا احتجاج یہ سب کچھ ہے تو کیا پلان بی ہے؟ کیا پلان بی یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے جو کارکنان اور قیادت ہے ان کو یہ کہا ہے کہ اگر یہ راستے بند کرتے ہیں، شہر کو بلاک کرتے ہیں، تو پھر آپ جہاں پہ موجود ہوں گے آپ وہیں پہ احتجاج کریں گے، اور اگر کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں تو آپ گاڑیوں پہ نہیں پہنچ سکتے، تو آپ موٹر سائیکل کا راستہ اختیار کریں۔ اور اس سلسلے میں ایک بات اور واضح کی گئی ہے، یہ نہیں ہوگا کہ آپ اپنے کارکنوں کو بے سرو پا چھوڑ دیں یا ان کے سامنے کوئی نہ ہو، بلکہ جو احتجاج ہے اس میں کہا گیا ہے کہ جو ایم این ایز ہیں، جو ایم پی ایز ہیں، جو ٹکٹ ہولڈر ہیں، جو یعنی قیادت ہے، وہ اس احتجاج کو لیڈ کرے گی، ان کو ایسے نہیں چھوڑا جائے گا کہ بلینک نہیں چھوڑا جائے گا کہ وہ کچھ بھی کر نہ سکے۔ اچھا، اس سلسلے میں ایک تو یہ باتیں ہو گئیں، اب کچھ اسلام آباد سے بھی بریکنگ نیوز ہے۔ نمبر 1 تو 63A کا کیس ہے 30 تاریخ کو، جس میں جسٹس منیب اختر بھی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ جسٹس منیب اختر اس بینچ سے اٹھ جائیں گے، وہ نہیں بیٹھیں گے۔ اگر اس کمیٹی کو وہ نہیں مانتے تو اس کمیٹی کے بنائے گئے بینچ کو کیسے وہ مانتے ہیں؟ اب حکومت کی تمام تر جو نظریں ہیں وہ 63A والے کیس کے اوپر ہیں کہ 63A میں سے کیا نکلتا ہے۔ تو حکومت نے اطلاعات یہ ہے کہ 7 اکتوبر کو قومی اسمبلی اور سینٹ کا جو اجلاس ہے وہ بلانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور بتایا گیا جی شہباز شریف نے دورہ بھی مختصر کر لیا ہے، اور جو انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ ان کے کوئی انٹرویوز شیڈیول تھے ان کو بھی منسوخ کر دیا گیا ہے تاکہ وہ جلد از جلد واپس پہنچے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج 28 ستمبر ہے اور اس مہینے کے باقی 2 دن ہے، تو اب مہینے سے بھی کم وقت ہے، وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے کہ اگر آپ نے قاضی فائز عیسیٰ کو مینٹین کرنا ہے تو پھر قاضی فائز عیسیٰ کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ قانون سازی بھی کرنی پڑے گی۔ جب وہ آپ کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں تو اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر بڑے ظلم والی بات ہے۔ اس میں ایک خبر آپ کو میں ضرور دے دیتا ہوں، اور وہ بڑی خبر ہے کہ اگر آپ آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں تو خیبر پختونخوا کا صوبہ ایک پروونشل اینٹی ہے، ایک کانسٹیٹیوشنل اینٹی ہے، ان کی سے ہوگی۔ تو خبر یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے جو اس وقت آئینی ترمیم مجوزہ ہے اس کے حوالے سے ایک ریٹ پٹیشن تیار کر لی ہے، اور اس کی ظاہر کابینہ سے منظوری لی جائے گی، اور کابینہ میں منظوری لینے کے بعد وہ سپریم کورٹ کے اندر دائر کر دی جائے گی۔ اب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ آپ فل کورٹ کے سامنے اس کو رکھیں ترمیمی آرڈیننس کو، یا فل کورٹ میٹنگ بلا لے، لیکن قاضی صاحب نے سارے سوالوں کو جواب دیا کہ میں نے منیب اختر صاحب کو کیوں نکالا ہے، یا وہ جو ان کی ہوتی ہے میں کہ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا۔ حسنات ملک صاحب کا دعویٰ یہ ہے کہ جناب ان کے مطابق جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں ان کو فل کورٹ کے اندر سادہ نہیں بلکہ 2/3 اکثریت حاصل ہے، یعنی قاضی صاحب تنہا ہیں، قاضی صاحب کے ساتھ ججز بھی ان کے شاید کھڑے نہیں ہیں۔ یہ ایک سیزن کورٹ رپورٹر جو ہے اسلام آباد کا، اس کا یہ کلیم ہے۔ تو پھر میرے خیال ہے قاضی صاحب کو قوم تو ان سے معافی مانگ رہی ہے، انہیں بھی اب معافی مانگ کے جو ہے وہ گھر چلے جانا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔